बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर अपनी प्यारी लेकिन मोहतरम यूट्यूब फैमिली को ईद मुबारक। ये सिलसिला ज़ाहिर है चलता रहता है, जितनी दफ़ा कहें उतनी दफ़ा सवाब होता है। आज का वीलॉग आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताऊंगा जो शख्स जब इलेक्शन जीता ना और वज़ीर आज़म बना तो दुनिया में उसको सफ़ेद गुलाब का नाम दिया गया, सफ़ेद इनकलाब का नाम दिया गया कि ऐसे शख्स का वज़ीर आज़म बनना वो सफ़ेद गुलाब की तरह है, सफ़ेद इनकलाब की तरह है। बहुत खूबसूरत शख्सियत, आगे चल के आपको बताऊंगा। फिर आपको बताऊंगा शेख रशीद अहमद, और हम शुरू भी यहीं से करते हैं। शेख रशीद अहमद से ना आप जितने भी इख्तलाफ करें, मुझे भी हज़ारों इख्तलाफ हैं, ख़ासकर उनके बोलने की आदत से और बहुत ज़्यादा बोलने की आदत से और उनकी पेशगोइयाँ ये वो, लेकिन इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते कि शेख रशीद एक सियासी वर्कर थे और सियासी वर्कर हैं। इसके अलावा शेख रशीद पे कोई बड़ा, यानी मेरा ख्याल है कि वो कोई 10-15 दफ़ा वज़ीर रहे हैं, MNA बने हैं। मैंने नहीं सुना वो PMLN में थे, क्यू में थे, फिर अपनी पार्टी बना ली, फिर वज़ीर दाखिला रहे PTI दौर में। मैंने यकीन करें उनके बारे में कोई जो है ना वो बड़ा स्कैंडल नहीं सुना कि उन्होंने कहीं पे या किसी लीक्स में उनका नाम आ गया हो। अगर आया होता तो आप भी सुनते कि उनकी बाहर जायदाद है, जो उनके पास कोई लंबे चौड़े, वही जो उनके पास लाल हवेली है वो भी सिखों और हिंदुओं के दौर की, मैंने तो कई दफ़ा अपनी आंखों से देखी है। तो और तो उनके पास कोई इतना लेविश लाइफस्टाइल नहीं है। लेकिन शेख रशीद अहमद की दोबारा बड़े अरसे बाद एक गुफ्तगू सामने आई है। शेख रशीद अहमद वो सियासतदान थे जो खुल्लम खुल्ला जो है वो कहते कि मैं गेट नंबर 4 की सियासत करता हूँ, बड़ी अच्छी बात है। ये नहीं कहते थे कि डिग्गी में छुप के जाता हूँ, बुरका करके जाता हूँ, और मलिक अहमद खान जो कसूर वाला है वो टूटे आदम बन के बाजवा से मुलाकातें कराता है, वो खुला कहते थे। और शेख रशीद साहब के बारे में आपको एक दिलचस्प बात बताऊं कि जो आर्मी चीफ होता था ना, आप यहाँ से अंदाज़ा करें कि शेख रशीद अहमद ने कभी उनसे अपॉइंटमेंट नहीं ली थी। सिर्फ चीफ को बता दिया जाता था, जो भी चीफ हो, कि जी शेख साहब आए तो मुलाकात कर ली जाती थी। यानी इतने ज़्यादा इनके तल्लुकात थे। लेकिन शेख रशीद अहमद ने अब जो गुफ्तगू किया ना, तो उनके कंधे जो है वो बड़े ढल के हुए थे, उनकी बॉडी लैंग्वेज काफ़ी मजरूद थी, और शेख रशीद की आवाज़ में वो तंतला नहीं था। ये इदारे किसकी खिदमत कर रहे हैं, ये निज़ाम किसकी खिदमत कर रहा है, ये तो मैं नहीं जानता। लेकिन शेख रशीद अहमद का इस तरह डीमोरल होना वो बड़ा अजीब लगा, क्योंकि शेख रशीद अहमद ने कहा कि मुझे जाकर 40 दिन के लिए एक गार में फेंक दिया गया। फिर उन्होंने शुक्रिया अदा किया कि मुझ पर तशद्दुद नहीं किया गया। हाँ, ये उन्होंने कहा कि मुझे नींद के मसाइल दरपेश रहे, क्योंकि वो प्रोजेक्टर पे फिल्में चला देते थे, आवाज़ आती थी और मैं अपने मुंह पे तकिया रख लेता था। ये उन्होंने बताया कि अब मैं जो है वो नींद की दवाई ले रहा हूँ। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि जो मुनीफ फारूक को इंटरव्यू दिया था या दिलवाया गया था वो वाकई दबाव का नतीजा था। मुझे जो सारा स्क्रिप्ट दिया गया वो स्क्रिप्ट था बुशरा बीबी के खिलाफ, कि आपने बुशरा बीबी के खिलाफ ये बातें जो है वो करनी है। लेकिन मैं उन बातों से मुकर गया, मैंने वो बातें नहीं की। और एक और उन्होंने मज़े की बात बताई, ये जो कहते हैं ना कि अल्लाह के फजल करम से हम इलेक्शन जीत गए, उन्होंने दिलचस्प बात बताई कि मुझे पैगाम भिजवाया गया कि आपने इलेक्शन पे खर्चा नहीं करना, क्योंकि कोई सीट पिंडी की वो PTI को नहीं दी जाएगी और आपको भी नहीं जीतने दिया जाएगा। और वो फिर कहते हैं कि उसका जो नतीजा था वो ये कि मुझे गिरफ्तार कर लिया गया और फिर इलेक्शन वाले दिन मुझे रिहा कर दिया गया। तो मुझे पहले बता दिया गया था कि आप नहीं जीतेंगे। लेकिन मेरा सवाल फिर वही है निज़ाम से कि ऐसा कुछ करके निज़ाम किसकी खिदमत कर रहा है? शेख रशीद जैसे लोगों को तोड़कर, शेख रशीद जैसे लोगों को घुटनों पे लाकर वो किसकी खिदमत कर रहा है निज़ाम?
आगे चल के शेख रशीद अहमद साहब कहते हैं कि पुलिस के साथ जो नफरत का लेवल है, और ये भी बड़ा खतरनाक है एक रियासत के लिए, क्योंकि पुलिस बहरहाल एक आईनी इदारा है और उसकी जिम्मेदारी है लोगों की जान और माल की हिफाजत करना। लोगों पर ये फ़र्ज़ है कि वो पुलिस का एहतराम करें, पुलिस का लिहाज करें। लेकिन पुलिस ने अपने आप को जिस तरह एक्सपोज किया है, और पुलिस ने साबित किया है कि वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से तनख्वाह नहीं लेते, बल्कि वो शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान से तनख्वाह लेते हैं, उनकी हर बात मानते हैं, उनकी हर बात पूरी करते हैं, और उनके सियासी मुखालफिन को दबाते हैं, अगवा करते हैं, उनके दरवाजे तोड़ते हैं, उनके घरों में फलांगते हैं। तो बहरहाल शेख रशीद साहब ने कहा कि इस वक्त पुलिस के मोरल का हाल ये है, अगर पुलिस वाला कहीं पे जाकर किराए के मकान के लिए अप्लाई करे कि मुझे किराए पे मकान चाहिए, तो उसको किराए पे मकान देने के लिए कोई तैयार नहीं है। ये शेख रशीद अहमद ने कहा है। तो बहरहाल निज़ाम जो कुछ कर रहा है, और निज़ाम जो है क्या चाहता है, क्या करना चाहता है, उसकी कुछ प्लानिंग एहसन इकबाल साहब ने जो है वो बयान कर दी है, ख्वाहिश का भी इज़हार कर दिया है, इरादे भी ज़ाहिर कर दिए हैं कि अगर मुल्क में तरक्की चाहिए और इस हुकूमत को फ्लरिश होना है तो इमरान खान को 5 साल के लिए जेल में रखना होगा। ये यानी किसी को उन्होंने पैगाम दी है या किसी की ख्वाहिश उन्होंने ज़ाहिर की है। और मोहम्मद मालिक साहब कहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट अभी बात कर ले तो बहुत अच्छा है, इमरान खान के साथ सेटलमेंट कर ले, लेकिन अगर इमरान खान कानूनी या अदालतों से बाहर आ गए तो फिर हर बात इमरान खान की माननी पड़ेगी, और उनके साथ इतना बड़ा हजूम होगा, 70% कौम उनके साथ होगी, फिर मसाइल पैदा होंगे। तो बहरहाल आपके सामने ये ज़्यादा लंबा वीलॉग आज नहीं करता। आप लोग ईद में मसरूफ़ हैं, अच्छी बात है, मसरूफ़ रहें, खाएं पिएं, दोस्तों के साथ जो है ना वो गप शप करें, घर वालों को टाइम दें, मोबाइल की थोड़ी जान छोड़ दें, अच्छी बात है। तो मैं भी ज़्यादा लंबा वीलॉग नहीं करूँगा। शेख रशीद की आपको गुफ्तगू सुनानी थी, जो सुनकर अफसोस हुआ कि बुशरा बीबी के खिलाफ उससे बयान दिलवाया जा रहा है। बुशरा बीबी ने किसी का क्या बिगाड़ा है जो बुशरा बीबी को इतनी बड़ी पर्सनैलिटी हैं। बहरहाल इस निज़ाम की हमें तो समझ नहीं आ रही। जब तुर्की में खिलाफत का इख्तिताम हुआ तो मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, मैंने एक वीलॉग उन पे किया था बहुत पीछे, अगर किसी को डिटेल चाहिए मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्की तो वो पीछे जाकर वीलॉग को देख ले, जब मैं लिंक डाल दूंगा कि फिर उसका हशर क्या हुआ, क्योंकि उसने तमाम शायर इस्लाम को वो ख़त्म कर दिया था। अरबी रस्म ख़त ख़त्म कर दिया गया। इसके अलावा जो है ना वो कुरान अजान पे पाबंदी लगा दी गई, मस्जिदों को ताले लगा दिए गए, औरतों का स्कर्ट पहनना लाजमी करार दिया गया, औरतों के हिजाब पे पाबंदी लगा दी मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने या अतातुर्क ने। फिर उसके बाद अचानक ये 50 से 60 की दहाई थी जब सफ़ेद इनकलाब आया, और उसके साथ सफ़ेद इनकलाब के साथ क्या हुआ, क्योंकि ये पुरानी बात है, लेकिन आपको पता है कि ऐसे लोग वो शम्मा जला जाते हैं, वो शम्मा रोशन कर जाते हैं, वो उसके जो है फल फिर आज तुर्क कौम खा रही है, रजब तैयब अर्दगान खा रहे हैं। आज आपको स्टोरी सुनाऊंगा तुर्की की, और मुस्तफ़ा कमाल ने क्या किया, फिर बाद में क्या हुआ। जिस तरह मैंने कहा कि वीलॉग को आज थोड़ा शॉर्ट रखेंगे। ये वही मुल्क है जहां आज से तकरीबन 90 साल कबल मुसलमानों से वो सारी अलामतें, सारी निशानियां और सारे मज़ाहिर छीन लिए गए थे जो किसी राह चलते को ये एहसास दिला सकें कि इसके इर्द गिर्द चलती फिरती मखलूक मुसलमान है। ये जब इख्तिताम किया गया, ख़ात्मा किया गया खिलाफत उस्मानिया का, और आखिरी खलीफा को जलावतन कर दिया गया ख़ानदान समेत कि अब यहाँ पे जमहूरियत आ गई है, और अतातुर्क ने ये सारा कुछ किया। उसके बाद यानी लोगों को अब यकीन भी नहीं आता था कि उनके इर्द गिर्द जो लोग चल रहे हैं वो मुसलमान हैं। यूरोप के कुर्ब जवार में सांस लेने वाली इस कौम को बदबख्ती से एक ऐसा लीडर मुयस्सर आ गया, अभी मैंने नाम लिया मुस्तफ़ा कमाल, जिसका उठना बैठना, चलना फिरना और सोचना सब यूरोप की सेकुलर इखलाकियात से मरूब था। यानी वो सोचता भी था
تو یورپ سے، یورپی انداز سے، وہ چلتا پھرتا تھا تو یورپی انداز سے، وہ اٹھتا بیٹھتا تھا تو یورپی انداز سے۔ مصطفیٰ کمال کی بات ہو رہی ہے، اور وہ بڑا مروب تھا، وہ اپنے آپ کو روشن خیال کہتا، اور اسلام کو روشن خیال بنانے اور اپنی قوم کو سیکولر روپ میں ڈھال کر پیش کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ جہازوں کے جہاز بھر کر مغربی ملبوسات منگوائے گئے، صاحب حیثیت لوگوں کے لیے نئے اور غریبوں کے لیے پرانے، یعنی جو لوگ خرید سکتے تھے ان کے لیے نئے ٹائی کوٹ، نئے سکرٹ، اور جو نہیں خرید سکتے تھے، غریب تھے، ان کے لیے لنڈوں کے جہاز آئے بھر بھر کے کہ پہنیں گے یہی لباس پہنیں گے، اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو نیا، اگر افورڈ نہیں کر سکتے تو استعمال شدہ، جہازوں کے جہاز آئے جی، اور غریبوں کے لیے پرانے یعنی لنڈا۔ جہاں کہیں مسلمانوں کی علامت کے طور پر عبا، جبہ، دستار یا پھندنے والی ٹوپی نظر آ جاتی، اتروا دی جاتی۔ کوئی جبہ پہنتا، کوئی جو ہے نا وہ چوغا پہنتا، دستار آپ نے ارطغرل غازی میں دیکھو گا، عثمان میں دیکھو گا، بڑی خوبصورت دستاریں، اور اس کے علاوہ وہ مخصوص ٹوپی، وہ ریڈ کلر کی اور ساتھ ایک کالے رنگ کا وہ پھندنا سا لٹکا ہوتا، وہ جو بھی ان میں سے کوئی بھی چیز کسی کی ہوتی اتروا دی جاتی۔ سب سے بڑا ظلم تو عورتوں پر تھا کہ صدیوں اپنے گھروں سے نکلتے ہوئے اپنے مذہب کی پیروی میں سروں پر اوڑھنیاں اوڑھ کر یا برقع پہن کر نکلا کرتی تھیں۔ انہیں مجبور کر دیا گیا کہ وہ باہر آئیں گی تو ننگے سر، یا پھر گھروں میں چھپی بیٹھی رہیں، باہر نکلنا ہے تو ننگے سر نکلنا ہے، ورنہ وہ گھروں میں مر جائیں، وہ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتی۔ اقتدار کے ایوانوں، سرکاری دفاتر، بڑی بڑی پارٹیوں اور محافل میں عورتوں کو سکرٹ پہن کر آنے کے لیے کہا گیا۔ سرکاری نوکری کرنی ہے تو سکرٹ پہننا ہوگا۔ سکرٹ آپ جانتے ہوں گے جس قسم کا لباس ہے، سرکاری دفتر میں، ایوان میں آنا ہے، اسمبلی میں، اس کے علاوہ کوئی پارٹی ہے تو آپ نے سکرٹ میں آنا ہے عورتوں نے۔ اسی ملک کے مسلمانوں سے ان کی اسلامی شناخت چھیننے کے لیے ایک اور کام کیا گیا۔ وہ کون سا؟ اور یہ سب سے اہم کام تھا، ان کی زبان کا رسم الخط جو عربی حروف تہجی سے مل کر بنا تھا، حروف تہجی الفابیٹس الف بے پے یا اے بی سی عربی کی طرح تھا، فی الفور ختم کر دیا گیا اور پوری زبان کو رومن رسم الخط میں لکھنے کا حکم دے دیا گیا۔ عربی ختم، رومن رسم الخط۔ اسلام کی نشاط ثانیہ سے یہ حکمران اس قدر خوف زدہ تھے کہ دوبارہ اسلام نہ آ جائے، اسلام دوبارہ نہ کھڑا ہو جائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، جو کچھ ہو جائے اسلام کے ساتھ، اسلام فلیکسیبل ہے۔ اس خوف سے انہوں نے کیا کیا؟ خوف زدہ تھا کہ قرآن تو قرآن، وہ مسلمانوں کے منہ سے ایک لفظ بھی عربی کا سننا گوارا نہیں کرتا تھا۔ یعنی قرآن تو دور کی بات ہے نا، نشاط ثانیہ سے کہ کہیں پھر پلٹ نہ جائیں، ان کو یاد نہ آ جائے، لہذا وہ ایک عربی کا لفظ بھی نہیں سننا چاہتا تھا۔ جمعہ کے خطبے کو ترکی کی زبان میں دینے کا حکم دیا گیا، ترکی میں، اور اذان بھی ترکی میں دینے کے احکام صادر کیے گئے۔ اذان بھی، جس اسمبلی میں قرارداد پاس ہو رہی تھی وہاں ایک غیرت مند مسلمان ممبر نے مائک پر اللہ اکبر کی صدا بلند کی تو اسے گولی مار دی گئی۔ دوسرا اٹھا اور اس نے اذان کو آگے بڑھایا، اسے بھی گولی مار دی گئی۔ یوں سات راسخ العقیدہ مسلمان اس دن ممبران اسمبلی نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر اسمبلی کے فلور پر اذان مکمل کی۔ 7 اللہ اکبر ڈز، یعنی اس کے بعد اذان کا اگلا حصہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ ڈز۔
अशहदु अन्ना Muhammad Rasulullah, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah does. Hayya ala salah, hayya ala salah does. Hayya al falah, hayya al falah, आओ कामयाबी की तरफ does. Allahu Akbar, Allahu Akbar does. ला इलाहा इल्लल्लाह does. 7 लोगों ने अज़ान मुकम्मल की, गोलियां खाईं। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। जी, इस मुल्क की 90 साल तारीख ऐसी कुर्बानियों और ऐसे ही जुल्म सितम और तशद्दुद से भरी हुई है। जो लोग अवाम के वोटों से इक़्तिदार में आए और उन्होंने इस्लाम की असली रूह को बहाल करने की कोशिश की, उन्हें 2 कुव्वतों का सामना करना पड़ा। 2 कुव्वतों का, एक सेकुलरिज्म से रची बसी फौज, बिल्कुल फौज को इस तरह ना जिस तरह वॉशिंग मशीन में पिला देते हैं घुमा के, सेकुलरिज्म फौज की घुट्टी में एक फौज, और दूसरी उस फौज के इशारों पर चलने वाली अदलिया। डॉट कनेक्टिंग खुद कर लेनी है। एक फौज और दूसरा फौज के इशारों पर चलने वाली अदलिया, मुदाखलत। जी, जैसा चाहा जिस तरह चाहा फैसला करवा लिया गया। देख लें, जलाल बयार सदर और अदनान मैंड्रीस वजीर आज़म मुंतखब होकर आए। ये था सफ़ेद इनकलाब, ये था सफ़ेद फूल, जलाल बयार और अदनान मैंड्रीस। तो उन्होंने ईवानों में, मसाजिद में अरबी ज़ुबान में आज़ान का आगाज़ किया। पहले पाबंदी हटाई, फिर अरबी ज़ुबान में। वो लोग जो इस मुल्क में अपने तौर पर इन अक़दार को दफन कर चुके थे, परेशान हो गए अज़ान सुन के। मुकदमा चला, अदालतों ने फैसला दिया, रात को 12-12 बजे तक समाअत करके, व्हाट्सएप पे फैसले लेके। क्या फैसला किया, आपका क्या ख्याल है? जलाल बयार को उम्र कैद और अदनान मैंड्रीस को फांसी की सजा सुना दी गई। कितने खुशकिस्मत लोग थे। अजान जारी करने पर, मस्जिदों के ताले खुलवाने पर, कुरान खुलेआम पढ़ने पर। कहते हैं इनके दौर में जब अरबी में जुबान रिले हुई, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, पूरा मुल्क रोता हुआ रोडों पे आ गया। फांसी की सजा सुना दी गई। लोगों के खौफ से अदनान मैंड्रीस को पहले फांसी दी गई, उसके बाद जेल में ही दफन कर दिया गया। कहीं पे लाइव स्ट्रीमिंग ना आ जाए, कहीं पे तस्वीर इशू ना हो जाए, कहीं पे कोई शक्ल ना देख ले। क्या नीले कलर की शर्ट पहनी हुई थी, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। पाबंदियां लगा दो, कर्फ्यू लगा दो सुप्रीम कोर्ट में। अदनान मैंड्रीस को जेल में दफन कर दिया गया। गैज़ो गजब से भरपूर हजूम निकला। पता नहीं हम कब निकलेंगे, ये भी लेट निकले। और अपने महबूब रहनुमा अदनान मैंड्रीस के जस्दे खाकी को कब्र से निकाला और एक मस्जिद के सहन में दफन किया अदनान मैंड्रीस को। यूं एहसास हो गया था कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन हमारा बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। फौज आ गई, नया आइन मुरतब हुआ, मुकम्मल तौर पर सेकुलर, और इस सेकुलर आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बना दी गई और कह दिया गया कि खबरदार, अगर इस्लाम की पहचान की तरफ भी लौटने की कोशिश की तो देखना हम मुसल्लह अफराद बैठे हैं, अमेरिका के परवरदा, यूरोप के नमक खार। ये वही आइन है जिसका सहारा लेते हुए 24 जून को एक आईनी अदालत ने 99% मुसलमानों के मुल्क में एक अजीबो गरीब और हैरत अंगेज फैसला कर दिया। तुर्की के ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 440 के तहत औरत को ज़ना के जुर्म में 3 साल सज़ा दी जाती थी।
عدالت نے کہا قانون ہمارے آئین کے منافی ہے، اس لیے ایسے تعلقات رکھنا آئینی طور پر انسان کا حق ہے، جسمانی تعلقات رکھنا۔ اس عدالت کے 9 ممبران تھے، جن میں سے 7 نے اس فیصلے کا ساتھ دیا اور 2 نے اختلاف کیا۔ ایسی ہی ایک عدالت 1996 میں اسی فوجداری قانون کی دفعہ 441 کو منسوخ قرار دے چکی ہے، جس کے تحت مرد زناکاروں کو اس بات کی سزا دی جاتی تھی اگر وہ معاوضہ کے عوض ایسی حرکت کا ارتکاب کریں۔ سزا تھی، پھر انہوں نے ختم کر دی کہ وہ معاوضہ دیتے ہیں، دیٹس اٹ۔ ترکی کی بات ہو رہی ہے۔ یوں تو انقرہ کے بازاروں میں اسی دن لاکھوں لوگ غیظ و غضب میں سڑکوں پر نکل آئے، ہزاروں عورتیں اپنے سروں پر حجاب لیے اس مجبور عدالت کے حکم کے خلاف نعرے لگا رہی تھیں۔ فوج کے زیر اثر عدلیہ پر گالیاں اور امریکہ کے زیر اثر فوج پر غصے کا یہ عالم تھا کہ پورا شہر آگ کی طرح ابل رہا تھا۔ لائن دوبارہ سنیں۔ جب کوئی پیار سے بلائے گا تم کو ایک شخص یاد آئے گا، فوج کے زیر اثر عدلیہ پر گالیاں اور امریکہ کے زیر اثر فوج پر غصے کا یہ عالم تھا کہ پورا شہر آگ کی طرح ابل رہا تھا۔ دنیا بھر کے میڈیا سے میں یہ خبر پڑھ رہا تھا اور شرم سے جھکے ہوئے سر کے ساتھ سوچ رہا تھا، کیا بڑی طاقتوں کے سرخ روح ہونے کی اتنی بڑی قیمت بھی ادا کی جا سکتی ہے؟ پالتو کتا بننے کی، غلام بننے کی اتنی بڑی قیمت انسانوں کی تاریخ میں شاید ہی کسی چیز پر اتنا خون بہا ہو، اتنی قربانی نہ دی گئی ہو جتنی غیرت پر دی گئی۔ انسان کی تاریخ میں غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں، اگر شعر ٹھیک ہے تو پہناتی ہے فقیر کو تاج سر دارا کا تاج پہناتی ہے غریب کو۔ جمعہ کا خطبہ دے رہے تھے موسیٰ بن نصیر، تو خطبے کے بعد وائسرائے تھے اندلس کے افریقہ کے، تو ان کو بتایا کہ ایک جو ہے وہ رئیس ہے عیسائی، کاؤنٹ جولین، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ جمعے کے بعد بلا لیا گیا، 7-8 بندے تھے، تو موسیٰ نے کہا جی، تو کاؤنٹ جولین نے کہا کہ ہمارے اندلس میں رواج ہے کہ ہماری بچیاں اور بچے بڑے ہو رہے ہوتے ہیں نا بچپن میں، تو ہم محل میں بھیج دیتے ہیں کہ جی بلوغت تک نا وہ جو لڑکے ہوتے ہیں وہ بادشاہ سے اٹھنے بیٹھنے اور بات چیت کرنے کا طریقہ سیکھیں، اور جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ ملکہ سے رکھ رکھو اور بات چیت سیکھیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ کاؤنٹ جولین آگے کہتے ہیں میری بیٹی ہے، وہ بلوغت تک پہنچی اور 70 سال سے زائد وہ لین راڈرک جو بادشاہ تھا اس نے میری بیٹی کی عصمت دری کی، اب آپ میری مدد کریں۔ موسیٰ بن نصیر کہتے ہیں نہ ہمارا ان کے ساتھ جھگڑا ہے، آپ بھی کرسچین ہیں، آپ اس کے جو ہے نا وہ وزیر ہیں، اس نے کی ہے۔ تو وہ کاؤنٹ جولین کہتا ہے کہ آپ مدد نہیں کرتے، آپ نے سندھ میں مدد نہیں کی جب راجہ دائر نے جہاز پر قبضہ کیا، وہی دور تھا ولید بن عبد الملک کا، تو آپ میری مدد نہیں کریں گے۔ عیسائی لڑکی، عیسائی والد، عیسائی بادشاہ، ولید بن عبد الملک کو لکھا گیا، ولید بن عبد الملک نے کہا مدد کرنی چاہیے۔ یہ وہ لڑکی کی وہ تار عزت تھی جو راڈرک نے کی، اور پھر موسیٰ بن نصیر اور پھر طارق بن زیاد، پورا اندلس فتح ہوا۔ پیچھے کہانی آپ کو بتائی ہے، وہ یہ کاؤنٹ جولین کی بیٹی کا مسئلہ تھا، ورنہ بڑے مزے سے افریقہ میں رہ رہے تھے مسلمان بھی اور موسیٰ بن نصیر بھی۔ پھر اندلس فتح ہوا اس لڑکی کی وجہ سے۔ کوئی اس کا نام میری لکھتا ہے اور کوئی اس کا نام فلورینڈا لکھتا ہے، اس لڑکی کا، اس وجہ سے اندلس فتح ہوا، اور خلیفہ نے اجازت دی کہ ٹھیک ہے۔
سندھ میں بھی ایک لڑکی قید ہوئی تھی، ناہید نام تھا، سرندیپ سے جہاز آ رہا تھا اور راجہ اس نے حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو بھیجا تھا، لیکن وہ لڑکی مسلمان تھی سندھ والی، یہ لڑکی کرسچین تھی۔ تو دنیا میں سب سے زیادہ، لائن دوبارہ سنیں، سب سے زیادہ کسی چیز پر اتنا خون بہا ہو، اتنی قربانی دی گئی ہو جتنی غیرت پر دی گئی، مگر کیا کریں، غیرت کا درس تو پیغمبروں کی تعلیمات سے ملتا ہے۔ ان تعلیمات کا سایہ سر پر نہ ہو تو مولانا روم کے دیس میں بھی سکرٹ پہننے پڑتے ہیں۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہیں یہ کہانی ہمارے ہاں تو نہیں دہرائی جا رہی۔ عمران ریاض خان حج پہ نہیں جا سکتا، صدیق جان ماں کے لیے عمرہ ادا کرنے نہیں جا سکتا، عمران خان نہ عید الفطر پڑھ سکتا ہے نہ عید الاضحیٰ، شاہ محمود قریشی نہ عید الفطر پڑھ سکتا ہے نہ عید الاضحیٰ۔ کہیں ہم بھی تو اسی راستے پر نہیں چل پڑے جہاں ہمارے نادان ترک بھائی چل پڑے تھے، انہوں نے خلافت سے جان چھڑائی اور ابھی تک ان کو واپسی کا راستہ نہیں مل رہا۔ لیکن یہ آپ کو بتا دوں، یہ مضمون بہت پرانا ہے عدنان مینڈریس کا۔ اس کے بعد رجب طیب اردگان نے، رجب طیب اردگان سے پہلے نجم الدین اربکان نے، گوگل کر لینا نجم الدین اربکان کو، نجم الدین اربکان نے کوشش کی، اس کے بعد رجب طیب اردگان نے کوشش کی۔ کافی کوششوں میں آپ دیکھ رہے ہیں ارطغرل، آپ دیکھ رہے ہیں عثمان، آپ دیکھ رہے ہیں سلطان صلاح الدین ایوبی، اب نیا ڈرامہ آیا ہے وہ سلطان فاتح محمد کوشش کر رہا ہے رجب طیب اردگان کہ تھوڑا سا، اور کافی حد تک رجب طیب اردگان کامیاب بھی ہوا ہے۔ وہاں نمازیوں اور جمعوں کے ٹھٹ اب لگتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے۔ ایک دفعہ پھر آپ سب کو عید مبارک، اللہ پاک آپ کو ثانیہ عطا فرمائے، ثانیہ بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں میں اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں میں وسعت دے، اور مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔